अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अमजद हुसैन एडुकेट। आज का लेक्चर मुआशरे के हर फर्द के लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि आज इस लेक्चर में मैं इंतकाल, जिसको इंग्लिश में म्यूटेशन कहते हैं, रजिस्ट्री या रजिस्टर डीड, बेनामा, सेल डीड, इकरारनामे पर लेक्चर देने जा रहा हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कानून के मुताबिक ख़रीद व फ़रोख्त के लिए कौन सा तरीक़ाकार सही है। तो लेक्चर की तरफ बढ़ने से पहले आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और आगाज़ करेंगे हम म्यूटेशन से, जिसको उर्दू में इंतकाल कहते हैं। म्यूटेशन का तरीक़ाकार सेक्शन 42 ऑफ लैंड रेवेन्यू एक्ट में दिया गया है, जो कि तफसीली तरीक़ाकार है, जिस पर मैं अलहदा लेक्चर दूंगा। लेकिन म्यूटेशन या इंतकाल की जो तारीफ़ है, जो डिफिनीशन है, वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने अपने मुख्तलिफ फैसलाजात में किए हैं, जो कुछ यूँ है कि म्यूटेशन इज़ एन अल्ट्रेशन ऑफ एंट्री इन रेवेन्यू रिकॉर्ड विद द ऑब्जेक्ट ऑफ ब्रिंगिंग द लेटर अप टू डेट। यानी इंतकाल जो है ये लैंड रिकॉर्ड या रिकॉर्ड माल या पटवार रिकॉर्ड के इंदिराजात में इस मकसद के लिए कि इसको अप टू डेट किया जाए, की गई तब्दीली को कहते हैं। यानी लैंड रिकॉर्ड को अप टू डेट करने के लिए इसके इंदिराजात में की गई तब्दीली को इंतकाल कहते हैं। हम यूँ भी कह सकते हैं कि पटवार रिकॉर्ड में या रिकॉर्ड माल में या लैंड रिकॉर्ड में कोई जायदाद एक शख्स के नाम से दूसरे शख्स के नाम मुंतकिल होने को या मुंतकिल करने को इंतकाल कहते हैं। इंतकाल ये एक इंतहाई अहम बात है, इसको जहन में रख दीजिएगा कि कानून के मुताबिक इंतकाल एक टाइटल डॉक्यूमेंट नहीं है। इंतकाल म्यूटेशन ये एक टाइटल डॉक्यूमेंट नहीं है। It does not create title. It neither confer title nor it extinguish title. ना तो इससे किसी की मलकियत ख़त्म हो सकती है और ना ही इसके ज़रिए कोई मालिक बन सकता है। इसीलिए अब सवाल पैदा होता है यहाँ पर, अगर इंतकाल के ज़रिए कोई मालिक नहीं बन सकता, किसी की मलकियत ख़त्म नहीं हो सकती, तो इसका मकसद क्या है फिर? तो ये बात जहन में रख दीजिएगा कि इंतकाल या रिकॉर्ड माल, इसका मकसद फिस्कल पर्पस है। ये फिस्कल पर्पस के लिए कायम की गई है, ये फिस्कल पर्पस के लिए रिकॉर्ड माल बनाया गया है। यानी हुकूमत जो लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करती है, हुकूमत जो लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करती है, ये उस मकसद के लिए बनाया गया है। जो रिकॉर्ड, जो एंट्रीज रिकॉर्ड माल में जिसके नाम हो, जिससे टैक्स या लैंड रेवेन्यू कलेक्शन की जाती है, तो ये उसी मकसद के लिए बनाया गया है। इसके साथ साथ इंतहाई अहम बात, जो लॉ स्टूडेंट्स है उनके लिए इंतहाई अहम है कि म्यूटेशन इट इज नॉट द पार्ट ऑफ रिकॉर्ड ऑफ राइट। ये रिकॉर्ड ऑफ राइट का हिस्सा नहीं है। रिकॉर्ड ऑफ राइट में जो डॉक्यूमेंट्स शामिल है वो सेक्शन 39 ऑफ लैंड रेवेन्यू एक्ट में दिए गए हैं। बहुत से डॉक्यूमेंट्स है वो उसमें मेंशन किए गए हैं कि रिकॉर्ड ऑफ राइट में कौन से डॉक्यूमेंट्स शामिल है। उस पर मैं अलहदा लेक्चर दूंगा, उसमें मैं वजाहत के साथ उसमें फिर मैं जिक्र करूंगा। तो ये रिकॉर्ड ऑफ राइट का हिस्सा नहीं है। दूसरी अहम बात कि म्यूटेशन या इंतकाल ये एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी की हो सकती है। ये किसी दुकान, किसी मकान या किसी घर की नहीं हो सकता। इसका इंतकाल नहीं हो सकता। हाँ, ये हमारे पटवारियान साहिबान कुछ और कुछ तहसीलदारान साहिबान, यानी ये जो अहलकारानी माल है, वो करते हैं ऐसा, लेकिन ऐसा करना सही नहीं है। इसीलिए ये बात जहन में रख दीजिएगा कि अगर आप चाहते हो कि आप किसी प्रॉपर्टी के मालिक बने, तो इसको हरगिज इंतकाल के जरिए ना करें।
اس کے لیے کون سا طریقہ ٹھیک ہوگا، میں آگے آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے لیے درست طریقہ کیا ہے۔ یہ تو ہوا میوٹیشن یا انتقال کے بابت کچھ باتیں، کچھ اہم باتیں۔ اب بڑھتے ہیں اس سے آگے رجسٹری کی جانب کہ رجسٹری کیا ہے۔ رجسٹری سادہ سا یہ لفظ ہے۔ رجسٹری جو ہے یہ کسی دستاویز کو جب رجسٹر کیا جاتا ہے تو عام طور پر اس کو رجسٹری کہتے ہیں۔ اب یہ رجسٹریشن کس طرح ہوتی ہے؟ رجسٹریشن اس طرح ہوتی ہے کہ جب کوئی ڈاکومنٹ کو دستاویز، کوئی اقرار نامہ، کوئی بے جب وہ لکھی جاتی ہے تو اس کو سب رجسٹرار یا رجسٹرار کے پاس لے جا کر اس پر قانونی فیس ادا کر کے اس کی رجسٹریشن کی جاتی ہے سب رجسٹرار کے پاس یا رجسٹرار کے پاس، اور جب یہ رجسٹریشن ہو جاتی ہے تو اس کو ہم رجسٹری کہتے ہیں۔ اچھا، یہ رجسٹری کیوں کی جاتی ہے، وجہ کیا ہے اور مقصد کیا ہے؟ یہ اس لیے کی جاتی ہے کہ رجسٹریشن ایکٹ کی سیکشن 17 میں کچھ ڈاکومنٹس دیے گئے ہیں، کچھ دستاویزات، کچھ ڈاکومنٹس کی وضاحت کی گئی ہے کہ ان ڈاکومنٹس کی رجسٹریشن کمپلسری ہے، لیکن مطلب یہ ہوا کہ آپ نے ان کی رجسٹریشن کرنی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ کون سے ڈاکومنٹس میں؟ مختصر طور پر اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو دستاویز، جو ڈاکومنٹ جو نان ٹیسٹیمنٹری ہو، یعنی جو وصیت کی قسم نہ ہو، اور جس دستاویز کی بنیاد یعنی وہ وصیت کی قسم نہ ہو، ایک ایسا دستاویز ہو جس کے ذریعے کسی کا رائٹ، کسی کا حق پیدا ہو سکتا ہو کسی امویبل پراپرٹی میں، مثال کے طور پر کوئی مالک بن سکتا ہو یا کسی کی ملکیت ختم ہو سکتی ہو اسی دستاویز کی بنیاد پر، یا کسی کا رائٹ، کسی کا حق محدود ہو سکتا ہو، تو ایسا دستاویز جس میں اس میں سے کسی بھی چیز کا ذکر ہو تو اس کی رجسٹریشن سیکشن 17 آف رجسٹریشن ایکٹ کے تحت کمپلسری ہے، یہ ہمیں کرانی ہوگی، اور اگر ہم نہیں کرتے تو پھر اس کی وضاحت بھی کی گئی ہے سیکشن 49 آف رجسٹریشن ایکٹ میں۔ سیکشن 49 آف رجسٹریشن ایکٹ میں اس کی وضاحت کی گئی ہے کہ اگر کسی ڈاکومنٹس کی رجسٹریشن کمپلسری ہو اور ہم اس کی رجسٹریشن نہیں کرتے تو تب کیا ہوگا؟ تو وہ کہتے ہیں سیکشن 49 آف دی رجسٹریشن ایکٹ، میں آپ کے سامنے وہ پڑھنا چاہوں گا جو کہ انتہائی اہم ہے، وہ ہوئے effect of non-registration of document required to be registered، یعنی جس دستاویز کی رجسٹریشن درکار ہو اور اس کی رجسٹریشن نہیں ہوتی تو اس کا اثر کیا ہوگا۔ آگے لکھتے ہیں یہاں پر no document required to be registered under this act or under any earlier law providing for or relating to registration of document shall operate to create, declare, assign, limit or extinguish, whether in present or in future, any right, title or interest, whether vested or contingent to or in immovable property۔ یعنی اگر کسی ڈاکومنٹ کی رجسٹریشن کمپلسری ہو، اگر کسی ڈاکومنٹ کی رجسٹریشن کمپلسری ہو سیکشن 17 کے تحت اور اس کی رجسٹریشن نہیں کی جاتی تو اسی دستاویز کی بنیاد پر نہ تو کسی شخص کا کوئی حق کریٹ ہو سکتا ہے، پیدا ہو سکتا ہے کسی پراپرٹی میں، نہ کسی شخص کا حق ختم ہو سکتا ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص کوئی ڈاکومنٹ جو کمپلسری رجسٹریبل ہو اگر اس کی رجسٹریشن نہیں کرتا تو اس دستاویز پر نہ تو کوئی شخص مالک بن سکتا ہے اور نہ ہی کسی شخص کی ملکیت ختم ہو سکتی ہے۔ یہ تو ہو گئے رجسٹری۔ اب آگے چلتے ہیں ایگریمنٹ، اقرارنامہ، اقرارنامہ بے یا ایگریمنٹ ٹو سیل۔ ایگریمنٹ اقرارنامہ کو کہتے ہیں۔ یہ اقرارنامہ یا یہ کسی کام، کسی عمل، کسی فعل کے متعلق اقرار کو کہتے ہیں۔ جب ہم یہ اقرار کرتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کیا یا میں نے یہ کام کیا ہے، یہ اقرارنامہ جو تحریر کرتے ہیں اس میں ایک شخص یہی کہتا ہے کہ میں نے اس شخص پر
اپنی یہ جائیداد، یہ پراپرٹی، یہ دکان، یہ مکان، یہ زمین اس شخص پر اتنی قیمت پر فروخت کر دی اور میں نے رقم تو یہ اقرار ہے کسی کام کا، کسی عمل کا، کسی فعل کا، یہ اقرار ہے، اسی لیے اس کو اقرار نامہ کہتے ہیں، اس کو ایگریمنٹ کہتے ہیں، اقرار نامہ کہتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ آیا اسی اقرار نامہ کی بنیاد پر جس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ میں نے یہ پراپرٹی، اے کہتا ہے کہ میں نے یہ پراپرٹی بی پر فروخت کی اور وہ آج سے مالک ہے اس پراپرٹی کا اور اس کو قبضہ بھی حوالہ کیا گیا، اور آخر میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ اگر مشتری یعنی خرید کنندہ وینڈی اگر چاہے تو فروخت کنندہ وینڈار اس کو یعنی بایا اس کو انتقال یا رجسٹری کا پابند ہوگا، یہ لکھا جاتا ہے عام طور پر اقرار نامہ میں۔ تو اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ قانونی حیثیت اس کی کچھ یوں ہے کہ اسی ڈاکومنٹ پر باوجود کہ اس میں یہ درج ہے کہ آج سے یہ مالک ہے، کوئی مالک نہیں بن سکتا، قانون کے مطابق وہ مالک نہیں بن سکتا اس کے ذریعے، اور نہ کوئی شخص اس کے ذریعے کسی شخص کی ملکیت ختم ہو سکتی ہے، جس طرح میں نے ذکر کیا سیکشن 17 اور 49 کا۔ تو اسی وجہ سے چونکہ یہ ڈاکومنٹ رجسٹر نہیں ہوا ہے، اسی لیے اس کے ذریعے نہ تو کوئی مالک بن سکتا ہے اور نہ ہی کسی کی ملکیت ختم ہو سکتی ہے۔ البتہ اس کے دو فوائد ہیں جو ہم حاصل کر سکتے ہیں اس سے۔ نمبر ایک تو یہ ہے، اگر اسی دستاویز کی بنیاد پر قبضہ حوالہ کیا گیا ہو مشتری کو یعنی خرید کنندہ کو، تو اس کا یہ قبضہ بایا یعنی فروخت کنندہ یہ قبضہ چیلنج نہیں کر سکتا، اس پر یہ مقدمہ نہیں کر سکتا کہ اس کا یہ جو قبضہ ہے یہ غلط ہے یا غیر قانونی ہے۔ سیکشن 53A آف ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ کے تحت اس بایا کو، اس وینڈار کو، اس فروخت کنندہ کو منع کیا گیا ہے۔ He has been stopped to say that the possession of Wendy is illegal، یعنی اس کا قبضہ غلط ہے، وہ ایسا نہیں کہہ سکتا۔ مطلب یہ ہوا کہ مشتری یا خرید کنندہ کے پاس یہ آپشن ہے، یہ اس اقرار نامے کو ایز اے شیلڈ یوز کر سکتا ہے اس بایا کے خلاف، لیکن اس کو صرف اور صرف ایز اے شیلڈ ہی یوز کر سکتا ہے اس کے خلاف، یعنی بایا اس کے اس قبضے کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور دوسری بات جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح اقرار نامہ کی آخر میں لکھا جاتا ہے کہ اگر مشتری چاہے تو بایا پابند ہے اس کو انتقال یا رجسٹری کا، تو یہاں پر مشتری کے پاس یا خرید کنندہ کے پاس یہ چوائس، یہ آپشن موجود ہے کہ وہ بایا کے خلاف کیس فائل کرے، وہ وینڈار کے خلاف یہ کیس فائل کرے کہ وہ اس کو یعنی مشتری کو انتقال یا رجسٹری کرائے۔ یہ دو فوائد ہوتے ہیں اس کے۔ اب آگے جاتے ہیں سیل کی جانب کہ یہ سیل کیا ہے، یہ انتہائی اہم ہے۔ ہم سب کو پتا ہے کہ جب کوئی شخص کوئی چیز کا مالک بنتا ہے تو وہ چیز انہوں نے خریدا ہوگا، اور جب کسی شخص کی ملکیت ختم ہوتی ہے تو یہ ایسا ہوتا ہے عام طور پر کہ انہوں نے وہ چیز فروخت کیا ہوگا، تو یہ سیل ہوگی۔ اور یہ سیل کیا ہے؟ سیل کی ڈیفینیشن ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ کی سیکشن 44 میں کیا گیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ اس میں کہا گیا ہے کہ سیل جو ہے، سیل از دا ٹرانسفر آف اونرشپ ان ایکسچینج آف پرائس پیڈ اور پرومسڈ اور پارٹ پیڈ اور پارٹ پرومسڈ، یعنی سیل جو ہے یہ ملکیت کا انتقال ہے، قیمت کے بدلے میں جو ادا کی گئی ہے یا جس کی ادائیگی کا وعدہ کیا گیا ہے یا جو جزوی طور پر ادا کی گئی ہے اور جزوی طور پر اس کی ادائیگی کا وعدہ کیا گیا ہے۔ مقصد اور مطلب یہ ہوا یہاں پر کہ سیل ملکیت کا انتقال ہے کسی قیمت کے بدلے میں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ ملکیت کا انتقال ہوگا کیسے؟ پروسیجر کیا ہوگا؟ What will be the procedure
फॉर ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। सवाल यह है कि मलकियत मुंतकिल होने का, एक शख्स से दूसरे शख्स को मलकियत की मुंतकिल होने का तरीक़ाकार क्या होगा। तो यह तरीक़ाकार भी सेक्शन 44 में किया गया है, सॉरी 54 ऑफ द ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में किया गया है। वो कहते हैं कि इसी सेल को जब इसको तहरीर में लाया जाता है और उसी तहरीर को जब रजिस्टर किया जाता है, अगर जब उसी तहरीर को रजिस्टर किया जाता है रजिस्ट्रार के पास या सब रजिस्ट्रार के पास, तो वह सेल डीड बन जाती है, जिसको हम रजिस्ट्री कहते हैं आमतौर पर। वो सेल डीड बन जाती है और फिर सेल कंप्लीट हो जाता है। यानी रजिस्ट्री के बगैर सेल कंप्लीट नहीं होता, रजिस्ट्री ना हो तो ये सेल नहीं होगी। तो कानून के मुताबिक सेल के लिए, खरीद व फरोख्त के लिए जो तरीक़ाकार है वो है सेल, और सेल है किसी एग्रीमेंट को तहरीर में लाकर उसको जब रजिस्टर किया जाता है तो इसको सेल कहते हैं। अब एक दूसरी बात जो इंतहाई अहम है, खासकर उन लोगों के लिए जो इंतकाल को सही समझते हैं, वो ये है कि जब रजिस्ट्री की जाती है, ये ऐसा होगा जैसे कहते हैं अंग्रेजी में टू किल टू बर्ड्स विद वन स्टोन, यानी एक तीर दो शिकार। जब रजिस्ट्री की जाती है, रजिस्ट्री की फीस KPK में आजकल मेरे ख्याल में 1% है, और इंतकाल म्यूटेशन का फीस आजकल 2% है। तो जब रजिस्ट्री की जाती है उस पर 1% फीस अदा की जाती है। तो सब रजिस्ट्रार या रजिस्ट्रार इस बात के पाबंद है कि वो महीने के आखिर में इस रजिस्ट्री को तहसीलदार साहब या पटवारी साहब को उसके पास बेचते हैं कि इसी जायदाद को जो रजिस्ट्री के जरिए खरीदी गई है, इस जायदाद को जिसने खरीदी है उसके नाम मुंतकिल, यानी उसके नाम इंतकाल उसकी कराए। तो मकसद ये हुआ, मतलब मेरा ये है कि एक तरफ रजिस्ट्री हो गई और दूसरी तरफ वो रजिस्ट्री जाकर उसी बुनियाद पर यहां पर इंतकाल भी हो गया। और इंतकाल जब यहां पर होता है तो उसकी अलग फीस नहीं होगी। तो यहां पर 1% फीस भी बच गई, रजिस्ट्री भी हो गई, मालिक भी बन गया एक शख्स, म्यूटेशन इंतकाल भी हो गया यहां पर, और 1% फीस जो म्यूटेशन की जो फीस है, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि वो 2% है, तो वो 1% फीस भी यहां पर बच गया। तो ये यहां पर टू किल टू बर्ड्स विद वन स्टोन, एक तरफ तो रजिस्ट्री दूसरी तरफ इंतकाल, बल्कि ये ऐसा भी हम कह सकते हैं कि ये टू किल 3 बर्ड्स विद वन स्टोन, इसीलिए कि एक तरफ रजिस्ट्री, एक शख्स मालिक बन गया, टिक टाक कानून के मुताबिक दुरुस्त सेल हो गई यहां पर, दूसरी जानिब यहां म्यूटेशन भी हो गई, और तीसरी ये कि उसको फीस 1% फीस भी बच गई। तो दोस्तों मुख्तसरन ये कि अगर कोई शख्स चाहे कि वो किसी दस्तावेज की बुनियाद पर मालिक बने, तो इसके लिए जो कानून के मुताबिक तरीक़ाकार दिया गया है वो है सेल या रजिस्ट्री। यानी अगर हम चाहते हैं, अगर हम किसी शख्स से कोई जायदाद खरीदना चाहते हैं, तो हमें चाहिए कि हम उसको उसके साथ सेल डीड तहरीर में लाकर उसको रजिस्टर कराएं और कानून के मुताबिक उस पर कानूनी फीस अदा करें। ये तो था आज का लेक्चर। उम्मीद है आपको आज का लेक्चर पसंद आ गया होगा। मेरा आइंदा लेक्चर रिकॉर्ड माल यानी पटवार रिकॉर्ड, लैंड रिकॉर्ड पर होगा, जिससे मुस्तफीद होने के लिए आप मेरा ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए इजाज़त दे दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच एंड गुड बाय।